अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑफ्थेल्मिया, कंजक्टिवाइटिस। ऑफ्थेल्मिया कहते हैं अशुभ चश्म को, यानी हमारी आंख अगर इन्फ्लेम कर जाए, आंख की इन्फ्लेमेशन हो जाए तो उसको हम ऑफ्थेल्मिया कहते हैं। और कंजक्टिवाइटिस कहते हैं हमारी आंख का जो सफ़ेद पर्दा है, अगर वो इन्फ्लेम कर जाए, वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाए किसी वजह से, तो उसको हम कंजक्टिवाइटिस कहते हैं। ऑफ्थेल्मिया जो है वो वसत लिए हुए है, यानी उसमें वैरायटी पाई जाती है। जैसे कि गनोडियल ऑफ्थेल्मिया है, सुजाक की वजह से अगर आ रहा है, नौज़ायदा बच्चों में अगर अशुभ चश्म आ रहा है। इजिप्शियन ऑफ्थेल्मिया है जो बड़ा ही एक सीरियस मर्ज़ है और छूत का मर्ज़ है, और इसमें बड़ी स्वेरिटी के साथ जो है सिम्टम आते हैं। मवाद जो बहता है वो पीपदार होता है। फिर एक ऑफ्थेल्मिया टार्सी है, यानी हमारे पपोटे के अंदर जो ब्लड वेसल का एक जाल बिछा हुआ है, अगर वो इन्फ्लेम कर जाता है तो उसको हम ऑफ्थेल्मिया टार्सी कहते हैं। ये ऑफ्थेल्मिया की मुख्तलिफ टाइप्स हैं या वैरायटीज़ हैं। अब कंजक्टिवाइटिस जो है वो सिर्फ आंख के सफ़ेद पर्दे की सोजिश है। आज का मेरा जो टॉपिक है वो ऑफ्थेल्मिया के ऊपर भी है और कंजक्टिवाइटिस के ऊपर भी है। क्यों, दोनों में आलमोस्ट सिम्टम भी एक जैसे हैं, दोनों के कॉजेज़ भी एक जैसे ही आ रहे हैं। फिर जो मेडिसिन इस्तेमाल हो रही हैं वो भी आलमोस्ट एक जैसी ही इस्तेमाल होती है। लिहाजा अगर आपने ऑफ्थेल्मिया को ट्रीट करना है या आपने कंजक्टिवाइटिस को ट्रीट करना है तो उसके पीछे कॉजेज़ या उसके पीछे जो उसके साइन और सिम्टम्स आएंगे या मेडिसिन इस्तेमाल होंगी वो एक ही हैं। नौज़ायदा बच्चों में अशुभ चश्म जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है। उसमें जब मैंने लेक्चर किया था तो मैंने आपको बताया था कि ये मर्ज़ बच्चे के पैदा होने के बाद 28 दिन के अंदर अंदर आता है, जबकि ऑफ्थेल्मिया या कंजक्टिवाइटिस जो है ये किसी भी एज में किसी भी वक्त हमारे सामने आ सकता है। तो आपने फ़र्क क्या याद रखना है कि कंजक्टिवाइटिस जो है वो हमारी आंख के सफ़ेद पर्दे का इन्फ्लेम करना है। और ऑफ्थेल्मिया में वैरायटीज़ पाई जाती हैं। वो पस वाला भी हो सकता है, बैक्टीरियल भी हो सकता है, फंगल भी हो सकता है, और फिर यह है कि वो छूत के मर्ज़ में भी आ सकता है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि इजिप्शियन ऑफ्थेल्मिया जो है ये छूत वाला मर्ज़ है, ये एक दूसरे को लगने से, टच करने से भी हो जाता है। यानी जो मवाद बह रहा है अगर वो किसी दूसरे पर्सन को लगता है तो वो भी उस मर्ज़ में मुब्तला हो सकता है। इस मर्ज़ के होने के जो कॉजेज़ हैं वो जिस तरह मैंने अभी कुछ ज़िक्र किए कि बैक्टीरियल भी हो सकता है ये मर्ज़, वायरल भी हो सकता है, यानी सुजाक भी इसका बायस बन सकता है, सिफिलिस मर्ज़ भी इसका बायस बन सकता है, फंगल इन्फेक्शन हो सकती है, आंख के ऊपर अगर कोई चोट लगी है उसके नतीजे में भी ये चीज़ आ सकती है। मुख्तलिफ़ एलर्जीज़ हैं, एलर्जिक रिएक्शंस हैं जिनकी वजह से ये मर्ज़ हमारे सामने आता है। केमिकल इरिटेशंस हैं कि यानी अगर कोई केमिकल आपकी आंख के अंदर चला गया या केमिकल जो है वो टच कर गया और उसके बाद इरिटेशन शुरू हुई तो फिर आपके जो आंख का सफ़ेद पर्दा है वो इन्फ्लेम कर सकता है। आंख के अंदर अगर कोई चीज़ चली जाती है, कोई फ़ौरन बॉडी आंख के अंदर चली जाती है, बाद औक़ात आपने नोटिस किया होगा कि मोटरसाइकिल के ऊपर जाते हुए या पैदल जाते हुए भी आपकी आंख में कोई ना कोई चीज़ चली जाती है। बल्कि अक्सर औक़ात तो वो बिल्कुल जो छोटी मक्खी है ना वो भी आपकी आंख के अंदर चली जाती है, और फिर जब वो आपकी आंख के सफ़ेद पर्दे से टकराती है तो जब तक वो निकल नहीं जाती तो आप एक इरिटेशन की हालत में आ जाते हैं। बहुत ज़्यादा आंख में इरिटेशन होती है और आंख सुर्ख हो जाती है, ख़ारिश होना शुरू हो जाती है। तो लिहाजा अगर कोई फ़ौरन बॉडी भी हमारी आंख के अंदर चली जाए तो हमारी आंख का जो सफ़ेद पर्दा है वो इन्फ्लेम कर जाता है। इसके अलावा सर्दी लगने की वजह से, रेस्पिरेटरी ट्रैक की इन्फेक्शन होने की वजह से, और वो लोग जो कॉन्टैक्ट लेंसेज का इस्तेमाल करते हैं वो भी इस मर्ज़ में मुब्तला हो सकते हैं। सिम्टम्स जो हमारे सामने आते हैं वो ये कि एक तो इरिटेशन बहुत ज़्यादा पाई जाती है, ख़ारिश बहुत ज़्यादा होती है, डिस्चार्ज होता है, और ये डिस्चार्ज जो है ये डिपेंड करता है कि अगर गनोरियल है या वायरल है तो उस सूरत में फिर डिस्चार्ज जो है वो बदबूदार भी होता है, गीद भी बहुत ज़्यादा बनती है, आंखें भी जुड़ जाती हैं, स्वेलिंग हो जाती है, आपकी आंखें स्वेल कर जाती हैं, आईलिड्स आपके स्वेल कर
جاتے ہیں، خارش بہت شدید ہوتی ہے، جلن پائی جاتی ہے اور چھینکیں بہت زیادہ آتی ہیں۔ یہ سردیوں کے موسم میں نے دیکھا ہے کہ آج کل جس طرح بہت زیادہ سردی پڑ رہی ہے، آج 28 کے 27 دسمبر ہے، 2022 چل رہا ہے اور شدید سردی پڑ رہی ہے، تو کچھ لوگ جو ہیں جیسے ہی سردی میں جاتے ہیں ان کو بے تحاشا چھینکیں آتی ہیں، ناک میں سے پانی بہنا شروع ہوتا ہے، آنکھوں میں شدید خارش ہوتی ہے، آنکھ کے سفید پردے میں سرخی آ جاتی ہے اور ہمارے جو آنکھ کا اندر والا حصہ ہے جو ویسے ہی ریڈ ہوتا ہے، جو ہماری میوکس میمبرین ہے، وہ شدید سرخی کی حالت میں آ جاتی ہے، اور جو انر کنتھائی ہے یعنی آنکھ کے جو اندرونی کونے ہیں وہاں پر شدید خارش پائی جاتی ہے۔ لہذا سردی اور ریسپیریٹری ٹریک کی انفیکشن، جیسے کہ آج کل موسم چل رہا ہے، یہ بھی آپ کی آنکھ میں خرابی پیدا کر سکتے ہیں۔ آپ نے اپنی جو ادویات بڑھی ہیں جیسے کہ ایلیم سیپا ہے یا یوفریزیا ہے، تو آپ دیکھیں اس میں یہی ہے نا کہ آپ کی آنکھوں میں سے بہت زیادہ تیزابی پانی بہتا ہے نزلہ زکام کی وجہ سے، اور یوفریزیا میں سادہ پانی بہتا ہے، ناک میں سے یوفریزیا میں آنکھ میں سے تیزابی پانی بہتا ہے اور ناک میں سے سادہ پانی بہتا ہے، اور ایلیم سیپا میں آنکھ میں سے تیزابی پانی بہتا ہے اور ناک میں سے سادہ پانی بہتا ہے۔ تو یہ جو موسم ہے یہ بھی اس مرض کو پیدا کر سکتا ہے۔ اس میں شبہ چشم کا ویسے ایک میں آپ کو بتا دوں کہ گرمیوں کے موسم میں یہ مرض زیادہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لوگوں کی آنکھیں آ جاتی ہیں، یہ شبہ چشم وہی ہے جس کو آنکھ آنا کہتے ہیں، لوگوں کی آنکھیں آ جاتی ہیں یا آنکھ دکھنا کہتے ہیں اس کو، تو وہ جو مرض ہے گرمیوں میں زیادہ آتا ہے سردیوں کی نسبت، لیکن اس کے لیے کوئی ایک ڈیفینیٹ رول نہیں ہے کہ گرمیوں میں ہی آئے گا یا سردیوں میں نہیں آئے گا۔ ابھی جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ شدید سردی کی وجہ سے آپ کی ریسپیریٹری ٹریک کی انفیکشن کی وجہ سے یہ مرض آپ کے سامنے آ سکتا ہے، اور اگر آپ کے اندر گنوریا پایا جا رہا ہے، آپ کے اندر سفلس پایا جا رہا ہے، یا آپ کو کوئی فنگل انفیکشن ہو گئی ہے، تو وہ پھر موسم دیکھ کے نہیں ہوتی، وہ پھر مرض جو ہے وہ بیکٹیریا اور وائرس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنی سیویرٹی کے ساتھ ہمارے سامنے آتے ہیں۔ تو اس میں جو میں نے آپ کو آپتھلمیا کی جو ڈفرینٹ ٹائپس بتائی ہیں، اس میں سب سے زیادہ جو مسائل پیدا کرنے والے ہیں وہ وہی ہے جو سوزاک کی وجہ سے آتا ہے، یا نوزائیدہ بچوں میں ماں کے اندر سفلس مرض پایا جا رہا ہے یا سوزاک پایا جا رہا ہے اس کی وجہ سے آتا ہے، یا ایجپشن آپتھلمیا ہے جس میں پیپ دار، جس کو شبہ چشم کہتے ہیں، بہت زیادہ پس والا جو ہے وہ مواد جو ہے خارج ہوتا ہے۔ تو آپ نے جو ادویات استعمال کرنی ہے اس مرض میں ہماری ہومیوپیتھک، وہ دونوں میں آپتھلمیا کی جتنی بھی ورائٹیز ہیں وہ، اور کنجکٹیوائٹس میں انہی ادویات کا استعمال کرنا ہے۔ جو سوزاک کی وجہ سے آپتھلمیا آ رہا تھا اس میں نے آپ کو، جب نوزائیدہ بچوں کا میں نے وہ کیا ہے تو میں نے آپ کو وہ ادویات بتا دی ہیں، آج بھی میں ان ادویات کو ریپیٹ کر دوں گی، تو لیکن میں اشبہ چشم میں جو ادویات ہوتی ہیں پہلے میں آپ کو وہ بتاتی ہوں کہ کون سی ہماری ٹاپ گریڈ میڈیسنز ہیں جو اشبہ چشم میں استعمال ہوتی ہیں۔ اگر آپ نوزائیدہ بچوں کا جب میں نے شبہ چشم کیا یعنی آپتھلمیا نیونوٹورم میں نے جب کیا ہے، اگر آپ ان ادویات کو یاد رکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ اشبہ چشم جس کے پیچھے گنوریا یا سفلس پایا جا رہا ہے ان میں ہم نے کون سی ادویات استعمال کرنی، اور پھر جو سادہ شبہ چشم ہمارے پاس آ رہا ہے ان کے لیے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ ٹاپ گریڈ جو ہماری میڈیسن ہے جو سب سے پہلے استعمال کی جاتی ہے جب آنکھوں میں بہت زیادہ سرخی پائی جا رہی ہو، بہت زیادہ خارش پائی جا رہی ہو، اور آپ کے پپوٹے سوجے ہوئے ہوں اور آپ کو ایک دم سے یہ مرض لاحق ہوا ہے، تو اچانک اور ایکیوٹ کنڈیشن کی بنیاد پر جو دوائی استعمال ہوتی ہے وہ ایکونائٹ ہے۔ ایکونائٹ اگر فیل ہو جائے اور ایکونائٹ کور نہ کر سکے تو پھر ہم سلفر کو انہی علامات کی بنیاد پر استعمال کرواتے ہیں۔ بایوکیمک کی ہماری بہترین دوائی ہے فیرم فاس، اور میں نے آپ کو پہلے بھی کئی دفعہ بتایا ہے کہ فیرم جو ہے وہ بیلاڈونا کے برابر ہے، سوشلر کا بیلاڈونا کہلاتا ہے جو فیرم فاس ہے، یہ بھی ایکیوٹ کنڈیشن میں استعمال ہوتا ہے۔ اس میں سرخی بہت زیادہ پائی جاتی ہے، اور جہاں بہت زیادہ سرخی پائی جاتی ہوگی، ریڈنس پائی جاتی ہوگی، ایچنگ پائی جاتی ہوگی، تو بایوکیمک میں جو آپ دوا استعمال کر سکتے ہیں وہ فیرم فاس ہے۔ پھر ہماری بیلاڈونا ہے، اور بیلاڈونا میں جو ایک کریکٹرسٹک پایا جاتا ہے وہ سرخی کا پایا جانا ہے،
تو انفلیمیشن جو ہے بیلاڈونا میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے، لہٰذا جہاں کہیں انفلیمیشن پائی جا رہی ہے، جہاں کہیں سرخی پائی جا رہی ہے، آنکھ کا سفید پردہ سرخ ہوا پڑا ہے، آنکھ کے جو میوکس میمبرینز ہیں وہ ویسے ہی سرخ ہوتی ہیں، لیکن اگر وہاں پر خون ابلا پڑا ہوا محسوس ہو اور پیشنٹ روشنی برداشت نہ کر سکے تو وہاں پر جو ہم دوا استعمال کرتے ہیں وہ بیلاڈونا استعمال کرتے ہیں۔ یوفریزیا کا اپنا ایک کریکٹرسٹک ہے، یوفریزیا آنکھ کے بہت سارے مسائل میں استعمال ہوتی ہے، لیکن کریکٹرسٹک سمٹم کیا ہے کہ یوفریزیا میں آنکھ میں سے جو پانی بہتا ہے، جو آنکھ میں سے جو ڈسچارج ہوتا ہے وہ انتہائی تیزابی ہوتا ہے، جس جگہ سے گزرتا ہے وہاں پر چھیلن پیدا کر دیتا ہے۔ لہذا اگر آپ کو پیشنٹ آ کے یہ کہے کہ میرا تیزابی مواد خارج ہوتا ہے تو آپ یوفریزیا کو استعمال کروائیے۔ نوزائیدہ بچوں کے اشوب چشم میں نے آپ کو کہا تھا کہ چھوٹا بچہ جو 28 دن کا ہے، 1 ماہ کا ہے، وہ آپ کو اپنی کوئی علامت نہیں دے سکتا، لیکن اشوب چشم چونکہ ہر عمر میں آتا ہے، لہذا پیشنٹ آ کے آپ کو بتائے گا کہ اس کو خارش شدید ہوتی ہے، وہ اپنی آنکھیں مسلتا رہتا ہے، اس کے آنکھوں میں سے جو پانی بہہ رہا ہے وہ انتہائی تیزابی ہے، جب گالوں کے اوپر بہتا ہے یا ناک کی سائڈ سے گزرتا ہے تو وہاں پر چھیلن پیدا کرتا ہے، خارش پیدا کرتا ہے، اس سے روشنی برداشت نہیں ہوتی ہے، وہ اپنی آنکھوں کو چھینٹے مارنا چاہتا ہے، ٹھنڈا رکھنا چاہتا ہے، تو آپ کے لیے دوا کی سلیکشن بہت آسان ہو جاتی ہے۔ دیکھیے جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یوفریزیا آنکھوں میں سے تیزابی پانی خارج ہو رہا ہے، اور اگر آپ کو پیشنٹ یہ کہے کہ ٹھنڈک سے آرام آ رہا ہے تو آپ دیکھیے آنکھوں میں سے پانی بہہ رہا ہے، پپوٹے جو ہیں وہ سوجے ہوئے ہیں، آنکھ کا سفید پردہ سرخ ہوا ہے اور پیشنٹ کو ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارنے سے آرام آ رہا ہے، تو آٹومیٹکلی جب ٹھنڈک سے آرام آئے گا تو آپ کی دوا جو ہے وہ ایپس میلیفیکا ہو جائے گی۔ کلکیریا کارب ہماری وہ دوا ہے جو مزاجی دوا ہے، کانسٹیٹیوشن کی بنیاد پر استعمال ہوتی ہے۔ خنازیری بچے، کلکیریا کا اپنا ایک کانسٹیٹیوشن ہے، بچوں کے حوالے سے، بڑوں کے حوالے سے میں بہت دفعہ بتا چکی ہوں، تو لہٰذا جہاں آپ کو کلکیریا کا کانسٹیٹیوشن ملتا ہے وہاں آپ کلکیریا کارب کو استعمال کروائیے۔ ہیپرسلف کا استعمال جو ہے وہ وہاں کیا جاتا ہے جب پس کا اخراج ہوتا ہے، اور جہاں کہیں پس آئے گی وہاں ہیپرسلف کا نام لازمی طور پر آئے گا۔ پھر پلساٹیلا ہماری دوا ہے، اور پلساٹیلا کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پلساٹیلا میں سے جو مواد خارج ہوتا ہے وہ زرد رنگ کا ہوتا ہے، لہذا جہاں کہیں زرد رنگ کا مواد خارج ہو، آنکھ کے پپوٹے جو ہیں وہ آپس میں جڑ جائیں، آنکھیں کھولی نہ جا سکیں، اب یہ نوزائیدہ بچوں میں پایا جا رہا ہے، یہ بڑوں میں پایا جا رہا ہے، آنکھیں جو ہیں انفلیم کی ہوئی ہیں، یعنی پپوٹے جو ہیں انفلیم کر گئے ہیں اور بہت زیادہ خارش پائی جا رہی ہے، تو آپ پلساٹیلا کا استعمال کیجئے۔ پھر روسٹوکس ہماری دوا ہے جس میں پپوٹے سوجے ہوئے ہوتے ہیں، آنکھوں میں سے تیزابی پانی خارج ہوتا ہے، آپ روسٹوکس کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ ارجنٹم نائٹریکم آنکھوں کے حوالے سے ہماری بہترین دوا ہے۔ یاد رکھیے کہ ارجنٹم صرف نوزائیدہ بچوں کے اشوب چشم میں ہی کام نہیں آتی، ارجنٹم میں آنکھوں کے حوالے سے بے شمار سمٹم ملتے ہیں، لہذا اگر آنکھوں کے حوالے سے آپ کو شعبِ چشم کے مسائل سامنے آ رہے ہیں، آنکھوں میں ککرے پڑے ہوئے مل رہے ہیں، آنکھوں میں زرد نہیں، آنکھوں میں مواد خارج ہو رہا ہے، صبح کے وقت آنکھیں جڑ جاتی ہیں، بدبودار مواد خارج ہوتا ہے، تو آپ نے ارجنٹم نائٹریکم کو استعمال کرنا ہے۔ اسی طرح میں نے آپ کو نائٹریکم ایسیڈم کے بارے میں بتایا تھا کہ یہ اس اشوب چشم کی بہترین دوا ہے جو گنوریا کی وجہ سے آتا ہے۔ مرکسول جو ہے ہماری میادم کو ظاہر کرتی ہے، میادمیٹک ریمیڈی ہے، جہاں پر سفلس میادم کی وجہ سے یہ اشوب چشم آ رہا ہے وہاں آپ مرکسول کو استعمال کیجئے۔ تھوجا کا میں نے آپ کو بتایا تھا، میں نے آپ کو سفلینم کے حوالے سے بتایا تھا کہ یہ بھی ہماری وہ ادویات ہیں جو اشوب چشم میں استعمال کی جاتی ہے۔ نیٹرومیور ہماری بہترین دوا ہے جو اشوب چشم میں استعمال کی جاتی ہے، اور پھر وہی بات، نیٹرومیور میں اشوب چشم کے علاوہ آنکھ کے بے شمار مسائل پائے جاتے ہیں، لہذا اگر آپ کو نیٹرومیور کے کریکٹرسٹک ملتے ہیں تو آپ نیٹرومیور کا استعمال کروائیے، اور روٹا جو ہماری آنکھوں کے حوالے سے بہترین دوا ہے اس کو نہ بھولیے۔
अशुभ चश्म के हवाले से या कंजक्टिवाइटिस के हवाले से हमारे पास बेशुमार अद्वियात हैं, लेकिन मैंने आपको सिर्फ वही अद्वियात बताई हैं जो टॉप ग्रेड मेडिसिन है। आप अगर चाहें तो इन मेडिसिन को भी कैटेगराइज कर सकते हैं। यानी अगर सादा अशुभ चश्म पाया जा रहा है तो एकोनाइट, फेनोफॉस, बेलाडोना, यूफ्रेदिया है। अगर पीछे कोई म्याद पाया जा रहा है, यानी मर्ज़ पाया जा रहा है, सिफिलिस पाया जा रहा है या गनोरिया पाया जा रहा है, तो फिर वहाँ आपके पास वही अद्वियात हैं। नाइट्रिकम एसिडम है, अर्जेंटम नाइट्रिकम है, पल्साटीला है, थूजा है, मेडोराइनम है, फिर आप उनका इस्तेमाल कर लीजिए। कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम की बुनियाद पर भी देखिए, आपको मैंने बताया कि आपके पास बहुत सारी अद्वियात हैं। जैसे कि अगर ठंडे पानी से आराम आ रहा है तो एपिस मेलिफिका को इस्तेमाल कर लीजिए, गर्मी से आराम आ रहा है तो आर्सेनिक को इस्तेमाल कर लीजिए, तेज़ाबी पानी बह रहा है तो जहाँ आपने एलियम सीपा को इस्तेमाल करना है वहाँ मर्क सॉल, मर्क कॉड को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बेशुमार अद्वियात हैं हमारे पास इस मर्ज़ के हवाले से। लेकिन बात वही आ जाती है कि जब करेक्टरिस्टिक सिम्टम आप सामने रखेंगे तो फिर आपके लिए दवा का इंतखाब करना बहुत आसान हो जाता है। याद रखिए, ये सुर्खी जो मैंने आपको कहा बेलाडोना में भी पाई जा रही है, फेरमफॉस में भी पाई जा रही है, एकोनाइट में भी पाई जा रही है। तो फिर हम किस तरह फ़र्क करेंगे कि हमने कौन सी दवा इस्तेमाल करनी है? या तो हम तीनों को अल्टरनेट करवा दें, या अगर आप सिंगल रेमेडी करना चाहते हैं तो याद रखिए कि बेलाडोना के पेशेंट जो हैं वो रोशनी बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो अपने किसी भी मर्ज़ में अगर रोशनी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं तो दवाई आपकी बेलाडोना है। वो अपने आंखों के ऊपर हाथ रख लेंगे, तकिया रख लेंगे, अपनी चादर या अपना दुपट्टा रख लेंगे, उनसे रोशनी बर्दाश्त नहीं होती है। बिल्कुल इसी तरह ग्रेफाइट हमारी मेडिसिन है, इसमें भी जो है पेशेंट जो है आर्टिफिशियल रोशनी बर्दाश्त नहीं कर पाता है और आंखों में से लेसदार मवाद जो है खारिज होता है और मरीज़ जो है वो खनाजीरी मिजाज यानी वो दूधों के अमराज में मुब्तला होते हैं, तो वहाँ हम ग्रेफाइट को इस्तेमाल कर लेते हैं। ये सारी तमहीद बात नहीं है, इसकी तफसील बयान करने का मकसद ये है कि हमारे पास एक मर्ज़ के लिए होम्योपैथी में बेशुमार अद्वियात होती हैं, लेकिन हमने करेक्टरिस्टिक सिम्टम की बुनियाद पर चंद अद्वियात को मुंतखब करना होता है। उनमें से जो सबसे ज़्यादा पेशेंट के सिम्टम के नज़दीक होती हैं उनका इंतखाब करके पेशेंट को इस्तेमाल करवाना होता है। अब मैंने आलमोस्ट मेरे ख्याल 15-16 मेडिसिन तो आपको ऑफ्थेल्मिया की ही बता दी हैं। तो आपने 15-16 मेडिसिन तो नहीं एक साथ इस्तेमाल करवानी, आपने वही मेडिसिन इस्तेमाल करवानी है जो पेशेंट के सिम्टम से बहुत क्लोज होंगी। तो मैंने आपको हर मेडिसिन का करेक्टरिस्टिक सिम्टम बता दिया। अब दूसरी बात, ये वो मेडिसिन हैं जिनको मैं आलमोस्ट हर मर्ज़ में दोहराती हूँ और हर मर्ज़ के हवाले से उसका करेक्टरिस्टिक सिम्टम बताती हूँ। बेलाडोना जब मैंने पढ़ाई थी तो मैंने बताया था कि बेलाडोना इज़ इक्वल टू इन्फ्लेमेशन। बेलाडोना बच्चों की बेहतरीन दवा है। बेलाडोना टॉन्सिल्स में इस्तेमाल होती है। बेलाडोना गिलहर गॉइटर में इस्तेमाल होती है। कमर दर्द की बेहतरीन दवा है। क्यों? जहाँ कहीं इन्फ्लेमेशन पाई जाएगी वहाँ बेलाडोना का इस्तेमाल किया जाएगा। और ये जो ऑफ्थेल्मिया है या ये जो आपका कंजक्टिवाइटिस है, ये क्या है? ये इन्फ्लेमेशन ऑफ द वाइट मेम्ब्रेन है। ये आपके सफ़ेद हिस्से की इन्फ्लेमेशन है, आपके आंख के सफ़ेद हिस्से की इन्फेक्शन है। तो कैसे आप दवाई का इंतखाब नहीं कर पाएंगे? बस अपने जहन में करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को रखा कीजिए कि कौन सा करेक्टरिस्टिक सिम्टम किस दवा का पहचान बनता है, उसके बाद आपके लिए दवा का इंतखाब करना आसान हो जाता है। ये जितनी भी मैंने अद्वियात आपको बताई हैं ये आप 30 पोटेंसी में भी इस्तेमाल कर सकते, 30 पोटेंसी में ही बल्कि इस्तेमाल होती हैं। बाकी आपकी अपनी मर्ज़ी है, 200 में इस्तेमाल कर लीजिए, या फिर हमारा कुछ अद्वियात है जिनका आप वो ड्रॉप्स की सूरत में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे यूफ्रेजिया है, बेलाडोना है, इसके अलावा रूटा हमारी मेडिसिन है। आप इनको इनके कुछ मदर टिंचर के कतरे लेकर आप इसको रोज़ वाटर में डालकर आप आई ड्रॉप्स खुद भी तैयार कर सकते हैं और अपनी आंखों में डाल सकते हैं। शुक्रिया।